आया करीमा पढ़ी है, मैंने सादा सा तर्जुमा आपके सामने रखा है। इसका शान नज़ूल ये है कि एक मुनाफिक बंदा मर गया, उसकी कब्र पे हजूर खड़े हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया कि हबीब जब तक आप खड़े हैं ना, मैं इसको अजाब, काफर का दर्जा मुनाफिक से भी, काफर से भी, मैं तवज्जो चाहूंगा, मुनाफिक का दर्जा काफर से भी नीचे, मुशरिक से भी नीचे, गुनाहगार तो गुनाहगार रहे ना, जो पक्का काफर है, पक्का बेईमान है, उससे भी निचला दर्जा मुनाफिक का है। अल्लाह पाक ने फरमाया जब तक हबीब आप इसकी कब्र के साथ खड़े हैं, आपके मुबारक कदम जब तक यहां पे लगे हैं, ए हबीब मैं इस मुनाफिक को भी अजाब नहीं दूंगा। पता चला जहां पे मेरे करीम मुस्तफा के कदम मौजूद हों, रब मुनाफिक को भी अजाब नहीं देता। और जिस मां के पेट में करीम मुस्तफा 40 दिन रहे हों, सुभान अल्लाह, ये तो मुनाफिक की बात मैंने की है। कहा हबीब आप जरा पीछे तो हो, फिर देखना इसके साथ क्या करता हूं। ए हबीब तुम्हारी वजह से इस मुनाफिक को भी मैं अजाब नहीं दे रहा। ए हबीब थोड़ा आप पीछे हो, इसके साथ क्या करता हूं। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तशरीफ लाना, ये हम हमें नहीं कहते, कई समझते हैं कि जज्बात में कहते हैं। रस्ते में ये शेर बार बार पढ़ा गया है, हुई अनवार की बारिश कदम रखा मोहम्मद ने, जमी को चूमने अरशे मुअल्ला बार बार आया। और इसी तरह एक और शेर है कि जब नबी पाक ने कदम रखा तो पत्थर भी कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ये नाज शरीफ का एक शेर है, पत्थर भी कलमा पढ़ के, कहते हैं यार है को गल करने वाली कि पत्थर भी कलमा पढ़ते ने। मैं कहता हूं आओ, तुम एक पत्थर की बात कर रहे हो, मैं एक पत्थर की बात नहीं करता और पूरी जिम्मेदारी से बात करता हूं। रिकॉर्डिंग हो रही है, 2 पत्थरों की बात नहीं करता, किसी एक पहाड़ की बात नहीं करता, किसी मुल्क के 10, 15, 20 पहाड़ों की बात नहीं करता, मैं सारी रूए जमीन की बात करता हूं। मेरे करीम मुस्तफा जब दुनिया में आए, नबी पाक का कदम, इधर तवज्जो रखें, नबी पाक का कदम ऐसे जमीन पे लगा, रब ताला ने सारी जमीन को पाक कर दिया। सुभान अल्लाह। और ये हदीस मुस्लिम शरीफ की है, हजूर का कदम ऐसे लगा जमीन पे, जब पैदाइश हुई है कदम लगा, अल्लाह ताला ने सारी रूए जमीन को पाक कर दिया है। और भाई तू तो एक पत्थर की बात करता है, मेरे करीम नबी के कदम लगने से तो सारी रूए जमीन पाक हो रही है। और इसकी दूसरी मिसाल देता हूं, कभी आपने, मेरा किसी अकलीती कम्युनिटी के मतलब तनकीद नहीं कर रहा, सिर्फ समझाने के लिए बात कर रहा हूं, कभी आपने पीछे तक जहां तक आवाज आ रही है, जी प्रोफेसर नईम साहब आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है? अच्छा प्रोफेसर साहब, कभी देखा है किसी क्रिश्चियन को आपने गिरजे से बाहर इबादत करते हुए उच्ची भी तक आवाज आवे ना? नहीं देखा। क्यों जी? पीछे अगर दोस्त जो खड़े हैं, कभी आपने किसी क्रिश्चियन को, चूंकि क्रिश्चियन हमारे पास मौजूद हैं, वो अमन सुकून से रह रहे हैं, हमारा उनसे और कोई तकाजा नहीं, मैं सिर्फ समझने समझाने के लिए कह रहा हूं। कभी किसी क्रिश्चियन को आपने किसी बाहर इबादत करते हुए देखा है? देखा किसी ने? क्यों? क्रिश्चियन इबादत करेगा गिरजे के अंदर, यहूदी इबादत करेगा अपनी इबादतगाह के अंदर, लेकिन मेरे करीम मुस्तफा के कदम की बरकत ये है, तुम पत्थरों और इधर उधर की बात करते हो। मैं कहता हूं मेरे करीम नबी के कदम लगने की बरकत ये है, रब ताला ने सारी रूए जमीन को मस्जिदों व तहूरा, सारी जमीन को मस्जिद बना दिया और पाक बना दिया। सुभान अल्लाह। अल्लाह
मस्जिद भी बना दिया और पकीजा भी बना दिया है। अब जिथे जिथे दिल करे मसल्ला पाओ ते नमाज पढ़ लो, ये सदका मुस्तफा है। वरना उससे पहले इबादत करने के लिए जाना पड़ता था। आज हमारे बुजुर्ग तो डेरे पे भी वुजू करके उधर ही, ये किस वजह से है? ये नबी पाक के कदम की बरकत है, ये हजूर के कदम की बरकत है। इसीलिए हम कहते हैं, और मेरे हजरत अबुल बयान रहमतुल्लाह बड़े खूबसूरत अंदाज में फरमाया करते थे, आ मेरे दिल आमिना के लाल की बातें करें। सुभान अल्लाह। आ मेरे दिल आमिना के लाल की बातें करें, चेहराए व शम्स के अजलाल की बातें करें, ज़ौक़ की बातें करें, शौक़े निहा ताज़ा करें। फर्श से ता अर्श जिसको दुनिया कहती है 2 कदम, मेरे हजरत कहते हैं फर्श से ता अर्श जिसको 1 कदम का फासला, उस हसीने हाशमी की चाल की बातें करें। सुभान अल्लाह। मेरे मुस्तफा जब चलते हैं ना, हजरत मूसा कलाम करने के लिए कोहे तूर पे जाते, कलाम करने के लिए तुम कोहे तूर पे जाते, लेकिन मेरे मुस्तफा मक्के में कुरान, बोल तो देना, मेरे मुस्तफा मक्के में तो कुरान, मेरे मुस्तफा गारे हरा में तो कुरान, मेरे मुस्तफा बदर में तो कुरान, मेरे मुस्तफा ताए में तो कुरान, मेरे मुस्तफा मदीने में तो कुरान, मदीने में मेरे मुस्तफा उगद में तो कुरान, उगद में। पता चला बाकी नबियों को कलाम लेने के लिए, किताब लेने के लिए, सहीफे लेने के लिए जाना पड़ता था। मेरे मुस्तफा जिधर चलते जाते थे कुरान उनके पीछे आता था, कुरान उनके पीछे आता था। जहां मुस्तफा करीम जाते कुरान उनके पीछे आता था। और ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों ही की बरकत है कि आज ये सारी दुनिया, सारी जमीन मस्जिद बनी हुई है। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ लाते ही, अभी हमारा तो दिल होता है कि इस दिन कोई हम ऐसी वैसी बात ना करें, लेकिन अभी भी दोस्त बता रहे हैं कि दौकल का जो ग्रुप बना हुआ है उसे ले है कि जेड़े बंदे आज खुशी पे करते हैं ना, वो शैतान दे भाई ने। एक जिम्मेदार बंदे ने मुझे कहा, यानी बच्चे ने नहीं कहा, किसी ने, बुजुर्ग है मुझसे भी बड़े हैं उम्र में, दौकल के ग्रुप में। फिर ये कहते हैं कि देखें जी आज मिलाद शरीफ का दिन है, तो आज भी देखें ये कैसी बातें कर रहे हैं। तो इनको नहीं शर्म आती? ये आज की बात, अभी आज की बात कर रहा हूं कि आज के दिन खुशी करना तो शैतान का काम है। और तौबा नौजुबिल्लाह लिखा है कि आज के दिन रोना सहाबा की सुन्नत है। तौबा नौजुबिल्लाह। अच्छा, कोई एक हदीस लाके कोई दिखा दे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पे कोई रोया हो। हाँ, एक रोया, एक रोया ऊन फिर तहम्मल न सुन भी लो याद, एक जरूर रोया जे जिदा ना अपनी से किताबा उठाओ, किताबा उठाओ। शैतान सफा पहाड़ी ते चढ़िया, सिर च मिट्टी पाई, थप्पड़ मारे, मातम कीता, कपड़े पाड़े, पूछया चेलियां काटिया ने उस्ताद जी की होया जे, ते शगिर्द फिर सुन लैन, जेड़े सानू सुनांदे ने वो भी सुन लैन। ओ शगिर्द चेलियां काटिया ने पूछया उस्ताद जी होया की है? उन्हें क्या अज ओ आ गया जे जिदे आउन नाल जिन्हों खिच खिच के मैं जहन्नम वाला करता हाँ पे उन्हें खिच खिच के जन्नत वाले आ जाना। सुभान अल्लाह। आज वो आया जे जिन्हें जहन्नम दे कंडे दे पहुंचिया बंदियां भी फड़ फड़ के जन्नत दे विच ले जाना दे। जिन्ना लोगों को गुमराह कर करके मैं पैड़े रस्ते से लांदा हाँ पिया, अज वो पैदा हो गया जे जिदी एक दुआ नाल रब ताला ने सारे नहीं माफ कर छड़ना दे। मैं ता शैतान आख्या मैं ता रोन दे आज ते रो लो फिर।
تے خوش کون ہویا؟ چنڈے کنے لائے؟ چنڈے کنے لائے؟ جبریل امین نے. کنے لائے؟ اچھا چلو میں اپنی مرضی نال تقریر کر سکنا. زیب راج صاحب نے جنہاں مرضی وکیل آدمی نے جنہوں مرضی پرچہ دے دینا, ٹھیک ہے, جو مرضی کر. اسی اپنی مرضی نال کام, مطلب میرا گل کرن دا, اسی اپنی مرضی نال کام کر لینے ہیں کہ نہیں؟ کر لینے ہیں نا, پاویں کو پٹھا ہی ہوئے تو پاویں کر لینے ہیں کہ نہیں؟ فرشتے اپنی مرضی کرتے ہیں, فرشتے اپنی مرضی کرتے ہیں, پچھلے بندے بھی فرشتے اپنی مرضی کرتے ہیں. اچھا یار جبریل نے جہے جھنڈے اتنے لائے, کعبے تے جھنڈا لایا, ایک مشرق چلایا, ایک مغرب چلایا, ایک کعبے دی چھت دے اٹے لایا. جبریل اپنی مرضی نال آیا یا اللہ دی مرضی نال آیا؟ سبحان اللہ. اللہ دی مرضی نال. کدی مرضی نال؟ او پتا چلیا او پائی میلاد نبی پاک دی آمد دی خوشی چ جھنڈے لانا جبریل دی سنت ہے, نبی پاک دے میلاد تے رونا او کنجر شیطان دی سنت ہے. شیطان دا طریقہ رونا اور خوش ہونا اے جبریل امین دی سنت ہے. اور الحمدللہ میرے حضرت فرمایا کرتے تھے ہم جبریلی ہیں, ہم جبریلی ہیں اور رونے والے ابلیسی ہیں. ہم جبریلی ہیں. جبریل امین نے جھنڈے لگائے, ہم بھی لگاتے ہیں. جبریل امین نے خوشی کا اظہار کیا, ہم بھی خوشی کا اظہار کرتے ہیں. اور جب ہم کنارہ کشی کرتے ہیں تو خدا کا نام ہے, نہ ماحول کو خراب کرو. اور پھر میں یہی کہوں گا کہ لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد میں او بھائی تیرے ال پتر ہوئے تو تو رونا, تینو نوکری ملے تو رونا, تو باہر جاوے تو رونا, تیرا ویزا لگ جائے تو رونا, تینو تو زمین آنی جائے تو رونا, تو گڈی لوے تو رونا. نہیں, گڈی لوے مبارکباد لینا ہے, پتر ہوئے مبارکباد لینا بھی ہے تے دینا بھی ہے. تے کوڑیاں گلاں یاد بھی آؤندیاں نے, اپنی شادیاں تے مسیریاں بھی لوانے ہو, اپنی اکھاں نال ویکھیا کئی دوست گواہ نے. جن نے ٹویٹ کیتا نا اتنے کمنٹ کیتا اپنی شادی تے اے پھلاں والی لڑی لائی دی مسیریاں, تے میں پوچھیا او میں ہاں بھائیا مسیری مسوری ہے کدھر؟ او بس ویکھو جی خوشی دا جو موقع ہے. او بھائی تیری خوشی دا موقع ہے کہ تو ایک منجی تے مسیری لانا ہے. سرکار آن تے ساری دنیا جی ویکھ مسیریاں لگیاں نے. سبحان اللہ. ہاں اے سرکار دے آن دی خوشیاں نے. تیری ایک منجی تے لگیاں ہن, تینوں اپنی خوشی سی تے سانوں بھی خوشیاں چڑیاں نے. اور ہمارے جی کچھ دوست کہہ رہے تھے یہ آدھے نے تھی لائٹاں لوٹا پائی لا لو کے چائنا تے فلانا فلانا لائٹاں لا کے دے, اور بھائی ساڈے وس ہوئے نا اللہ دی قسمیں تے اسی تے تارے بھی لا کے اتوں لے بھی. سبحان اللہ. ساڈے وس ہوئے صحیح, ساڈے تے وس نہیں ہے, ساڈے وس جو ہوئے تارے بھی لے آئیے تھے, ائی چند لا کے لے آئیے. کیوں کہ چاند بھی مصطفیٰ کا صدقہ ہے, تارے بھی مصطفیٰ کا صدقہ ہے, یہ لنگر بھی مصطفیٰ کا صدقہ ہے, یہ جلوس بھی مصطفیٰ کا صدقہ ہے, یہ جو تو کھاتا ہے یہ بھی مصطفیٰ کا صدقہ ہے. یہ میں بول رہا ہوں آپ سن رہے ہیں, یہ مصطفیٰ کا صدقہ ہے. ساری کائنات مصطفیٰ کا صدقہ کھا رہی ہے. تے ایہو ہی سیانے آندے نے جیدا کھائیے او دے گیت گائیے, جیدا کھائیے او دے گیت گائیے, جیدا کھائیے او دے گیت گائیے. اسی ایویں نہیں سویر تو لے کے اون تک بیان دے, نعرے پہ لاندے, لنگر پہ بنتے, لنگر پہ کھواندے, آندنے دے نال چنگا سی تسی کسی غریب نو دے چھڑدے. بھائی تو تے ایک غریب دی گل پیا کرنا, سارا غریباں نے کھادا ہی, جی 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 تے رج رج کے کھادا ہی. اور کئی نہیں, اللہ دی قسمیں پوچھ کے دیکھو, کئی آندے نے سارے سال دے وچ رمضان شریف, محرم شریف
تے ربیع الاول صرف 3 مہینے رج کے روٹی کھانے کئی غریب انجنے نے یقین کرو اندرے پورے سال چ صرف 3 مہینے رج کے روٹی کھانے کدی ان لبدی ہے کدی تے رمضان آئے تے رج کے روٹی لب جاندی ہے محرم آئے تے رج کے روٹی لب جاندی ہے یا نبی دا صدقہ لبدائی تے یا نبی دی آل دا صدقہ لبدائی اللہ یا رسول اللہ یا مرحبا مرحبا ہاں یہ ہم جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں اور انشاءاللہ کل قیامت کے دن بھی ہمارا یہی نعرہ ہوگا قبر کے اندر بھی حضور نے آنا ہے او بھائی تیری قبر میں سانپ آئیں گے تیری قبر میں بچھو آئیں گے تیری قبر میں کیڑے مکوڑے آئیں گے میرا رب تو ہمیں خوشخبری دے رہا ہے بھائی کیونکہ تمہارا کوئی معاملہ اور ہوگا میرا رب تو فرماتے منافق کی قبر پہ بھی اگر میرے مصطفیٰ کے قدم لگ گئے تو میں اس کو عذاب نہیں دوں گا ہم تو نبی پاک کے نعرے لگانے والے ہیں تو نبی پاک نے قبروں میں آنا ہے اور پوچھنا کیا باتیں کرتے تھے ہم سارے مل کے کہہ دیتے ہیں ہم تو دنیا میں یہی کہتے تھے سب سے اولا و اعلیٰ سارے مل کے کہیں گے آنکھیں بند کر کے نبی پاک کے در کا تصور کر لیں سب سے اولا و اعلیٰ یا رسول اللہ ہم دونگت سے آپ کی بارگاہ میں سلامت کر رہے ہیں سب سے اولا و اعلیٰ سب سے بالا و اعلیٰ یا رسول اللہ سلام قبول کر لیں ہم گناہگار آپ کی بارگاہ میں عرض کر رہے ہیں سب سے اولا و اعلیٰ سب سے بالا و اعلیٰ یا رسول اللہ ہم جیسے بھی ہیں آپ کے وفادار ہیں گناہگار ضرور ہیں پر غدار نہیں ہیں اور ہمیں اس بات میں مان ہے ہم گناہگار ہیں لیکن نبی پاک کے غدار ہیں اسی لیے ہم یہی کہتے ہیں میری جند بھی تو میری جان بھی تو میری جند بھی تو میری جان بھی تو میرا مذہب تے ایمان بھی تو لوگ پوچھتے ہیں تیرے کیا ہم کہتے ہیں ہمارا سب کچھ حضور ہے میرا تو سب کچھ مل کے کہتے ہیں میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے میرا تو سب کچھ میرا تو سب کچھ میرا تو سب کچھ اونچی آواز میں ہاتھ کھڑے کر کے کہتے ہیں میرا تو سب کچھ اور رب کی توحید بھی اس کی قبول ہونی ہے لا الہ الا اللہ قبول اس کا ہونا ہے جس نے کہنا ہے محمد الرسول اللہ میرا تو سب کچھ میرا تو سب کچھ اور اگر نبی پاک سے نسبت نہیں پڑھ لے کلمہ ساری زندگی کہتا رہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اگر کوئی شنوائی ہو گئی نا تو قیامت والے دن آ جانا میرے پاس شنوائی تب بھی ہوگی جب کہے گا میرا تو سب کچھ جب یہ کہے گا میرا تو سب کچھ نجات تبھی ہوگی میرا تو سب کچھ ورنہ جناب آدم نے بھی گل کوئی نہیں سننی جناب نو بھی گل کوئی نہیں سننی جناب موسیٰ بھی گل کوئی نہیں سننی جناب عیسیٰ نے بھی گل نبی پاک دے کھول جاواں گے تے آکھاں گے میرا تو سب کچھ میرا تو سب کچھ قیامت والے دن بھی ساڈا ہوئی نعرہ ہونا ہے میرا تو سب کچھ میرا تو سب کچھ